हर किस्म की तारीफ व तौसीफ, हर किस्म की हमद व सना, बुजुर्गी बड़ाई किबरियाई उसी अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू के लिए लायक व सजावार है, जिस कायनात के चलाने वाले ने मुझे और आपको सही अकल सही समझ अता फरमाई, बोलने की ताकत कुव्वत गोयाई अता फरमाई, अच्छे और बुरे की तमीज हमें नसीब फरमाई। फिर दर्द व सलाम हो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर, जिनकी सुन्नत पर हम नाजा हैं, जिनकी इत्तिबा हम पर फर्ज है, और जिनकी शफाअत हासिल करना हम अपने लिए नसीबा समझते हैं। अल्लाह मुझे और आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत से महरूम न फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। हाजरीन जुमा, बुजुर्गो, नौजवान साथियों और प्यारे बच्चों, पर्दा नशीन खवातीन, इस्लामी माँ और बहनों, मैंने आपके सामने सूरत तौबा की आयत नंबर 65 और 66 का एक टुकड़ा पढ़कर सुनाया है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे पूछें कि मजाक क्यों कर रहे थे, वला इन सअलतहुम, अगर आप इनसे पूछें तो जरूर ये जवाब देंगे कि हम खुश गप्पी कर रहे थे, हम गप्पे मार रहे थे, अपना वक्त टाइम जाये कर रहे थे, अपना वक्त खुशी से बिता रहे थे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूछा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कह दीजिए क्या तुम्हें अल्लाह ही मिला था, क्या तुम्हें अल्लाह की आयतें ही मिली थी, क्या तुम्हें अल्लाह का रसूल ही मिला था मजाक उड़ाने के लिए, क्या तुम्हें अल्लाह अल्लाह की आयतें अल्लाह के रसूल के अलावा कोई और चीज मजाक उड़ाने के लिए नहीं मिली। कुल अबिल्लाह व आयाति व रसूलिही कुंतुम तस्तहज़िऊन ला तअतज़िरू क़द कफ़रतुम बादा ईमानिकुम। अभी तुम्हें माजरत करने की चंदा जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि तुम अपने ईमान के बाद काफिर हो चुके हो, कहा अल्लाह ने। अल्लाह मुझे और आपको रिद्दत से कुफर से महफूज फरमाए। इंसान अपने कौल से, अपने अमल, अपने सुलूक, अपने अखलाक, अपने किरदार से कुछ ऐसी बातें जाहिर करता है, कभी कभार ऐसी हरकत उसे सरजद हो जाती है जिससे अल्लाह उसके सारे अमाल बर्बाद कर देते हैं, और कभी वो दायरे इस्लाम से बाहर चला जाता है, दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है, यानी वो काफिर हो जाता है, मुर्तद हो जाता है। कुरान मजीद ने सूरह तौबा ही में एक आयत में फरमाया कि ये कसम खाते हैं, ये हलीफून बिल्लाहि मा कालू وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ وَكَفَرُوا بَعْدَ إِسْلَامِهِمْ। ये मुनाफिक कसम खाते हैं कि उन्होंने ये बातें नहीं कही। وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ, यकीनन उन्होंने कुफ्रिया कलिमात जाहिर किए हैं, कुफ्रिया बातें कही हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कसम खाकर कहा। आइए, इस्लाम का मजाक उड़ाना, दीन का मजाक उड़ाना, अल्लाह की आयतों का मजाक उड़ाना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या किसी भी पैगंबर का मजाक उड़ाना, सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का मजाक उड़ाना, उम्महातुल मुमिनीन अपनी माओं का मजाक उड़ाना, खुसूसन उम्मुल मुमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का मजाक उड़ाना, दीन में इस्लामी नुक्ते नजर से कैसे, क्या इसकी हैसियत है। मैंने आपके सामने सूरह तौबा की आयत नंबर 65 पढ़ी। इस आयत के शान नुज़ूल में इमाम इब्ने जरीर तबरी रहमहुल्लाह ने अपनी तफसीर में, इमाम कुर्तुबी रहमहुल्लाह ने अपनी तफसीर जामे अल अहकाम में, अल जामे अल अहकाम अल कुरान में, और इसी तरह से इमाम इब्ने कसीर रहमहुल्लाह ने अपनी तफसीर तफसीर अल कुरान अल अज़ीम में नकल किया है, और शेख मुकबिल अल वादई ने इस हदीस को सही करार दिया अपनी किताब अस सहीह अल मुस्नद मिन असबाब अल नुज़ूल में। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, किसकी रिवायत है, अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जंगे तबूक के लिए निकले थे, उस सफर के दौरान, उस सफर में कुछ लोग गप्पे मारते हुए बैठ गए, गपशप करने लगे, उसमें से एक आदमी ने कहा कि मैंने इन कारियों से ज्यादा,
यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा, इन कारियों और इन आलिमों से ज्यादा पेट भरे किसी को नहीं देगा, इनसे ज्यादा झूठा किसी को नहीं देखा, और इनसे ज्यादा बुजदिल जिहाद में किसी को नहीं देखा। नऊज़ु बिल्लाह। वहां बैठे हुए एक साहबी ने कहा, कज़बत, झूठ कह रहे हो तुम, अल्लाह की कसम तुम मुनाफिक हो, तुम्हारी ये बात मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा दूंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये बात पहुंची तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये आयत नाजिल फरमाई, वला इन सअलतहुम लयकूलुन इन्नमा कुन्ना नखूदु वनलअब। आप उनसे पूछिए तो कहेंगे कि हम खुशगप्पी कर रहे थे, हम सिर्फ गप्पे मार रहे थे, हम जानबूझकर, हमारा कोई मकसद दीन का मजाक नहीं था। आप कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुम्हें अल्लाह ही मिला था मजाक उड़ाने के लिए? क्या तुम्हें अल्लाह की आयतें ही मिली थी मजाक उड़ाने के लिए? क्या तुम्हें अल्लाह के रसूल ही मिले थे मजाक उड़ाने के लिए? तुम काफिर हो चुके हो। अल्लाह ने कहा, कद कफरतुम बाद ईमानिकुम, तुम अपने ईमान के बाद काफिर हो चुके हो, कहा अल्लाह ने। याद रखिए, शेखुल इस्लाम ने तैमिया रहिमहुल्लाह ने इस आयत से इस्तदलाल किया है कि वो मुनाफिक नहीं थे, मुनाफिक नहीं थे, वरना अल्लाह उनके ईमान की गवाही नहीं देता। ये नहीं कहता कद कफर तुम बाद ईमानिकुम, नहीं कहता कि अपने ईमान के बाद तुम काफिर हो गए। तो यकीनन मोमिन थे वो, लेकिन हंसी मजाक में उन्होंने कुफरिया बातें कह दी। अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा रावी रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने उस आदमी को देखा, वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊंटनी की गर्दन से टंगा हुआ था, लटका हुआ था, गिड़गिड़ा रहा था और कह रहा था, अल्लाह के रसूल में मजाक कर रहा था, मैं मजाक कर रहा था, मैं मजाक से बातें कह रहा था। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार कहते थे, अबिल्लाही व आयातिही व रसूलिही कुंतुम तस्तहज़िऊन, अबिल्लाही व आयातिही व रसूलिही कुंतुम तस्तहज़िऊन। याद रखिए, इस्लाम का मजाक उड़ाना, दीन का मजाक उड़ाना, कुरान मजीद का मजाक उड़ाना, शरीई इल्म का मजाक उड़ाना, शरीई इल्म दीनी इल्म हासिल करने वालों का मजाक उड़ाना, उलमा का मजाक उड़ाना, दाढ़ी रखने वाले का मजाक उड़ाना, हिजाब ओढ़ने वाली औरत पाक दामन औरतों का मजाक उड़ाना, दीन की किसी सजा या इकाब या सवाब का मजाक उड़ाना, दीन में मुकर्रर कर रहा सवाबित उसूलों का मजाक उड़ाना, ये कुफर तक लेकर जाता है, कुफर तक ले जाता है, और ये कुफर, और ये कुफर इंसान का खून हलाल कर देता है, इंसान का खून हलाल कर देता है। सुनिए, अबू दाऊद की रिवायत है, सही करार दिया अल्लामा अल्बानी रहिमहुल्लाह ने और दीगर ने कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक नाबीना थे, नाबीना सहाबी, उनकी शादी एक औरत से हुई, बहुत चाहते थे, वो भी बहुत चाहती थी, दो बच्चे भी थे, कहते हैं मोतियों जैसे दो बच्चे भी थे, लेकिन उस औरत के पास एक कमी थी कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी कभार गालियां दिया करती। एक रात की बात है, एक रात की बात है, जब वो अपने घर में मौजूद थे और उनकी बीवी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी दुष्नाम तराजी, इतनी गालियां दी कि वो बेकरार हो गए। मोमिन बंदा, मोमिन बंदा दिल कब गवारा करे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दी जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उंगली उठे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजे मुतहरा पे उंगली उठे, एक मोमिन कब बर्दाश्त कर सकता है, कब बर्दाश्त कर सकता है? एक जिंदा दिल मोमिन कभी बर्दाश्त नहीं करता। अलगर्स, उस रात उस औलत ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दी, बर्दाश्त नहीं हुआ, नाबीना नहीं है, नाबीना है, बसारत नहीं है, लेकिन बसीरत जरूर है, दिल की बसीरत जरूर है, नजर आता नहीं, लेकिन अल्लाह ने दिल में ईमान रखा है। कहते हैं बर्ची उठाई, जानते हैं छोटी बर्ची जो यमनी यहां रखते, मिगवल कहा जाता है, तागिया ताम कहा जाता है, यहां रखते हैं छोटी सी, कहते हो मिगवल मैंने उठाया और उस औरत की पेट पर रखकर चुभोकर अपने आप को उस पर डाल दिया कि मुझसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन बर्दाश्त नहीं हुई। सुबह हुई, सुबह हुई, ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन कहते हैं वो नाबीना सहाबी लड़खड़ाते हुए सीधे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे,
उनके कदम कप कप आ रहे थे, उनके कदम लड़खड़ा रहे थे। पहुंचे अल्लाह के रसूल, मैं ही वो आदमी हूं, क्योंकि वो मेरी बीवी थी, उसने आपको गालियां दी जो मेरे ईमान के लिए बर्दाश्त के काबिल नहीं था, काबिले बर्दाश्त नहीं था, लिहाजा मैंने उसको मार डाला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, उस औरत का खून हदर है, बेकार है। क्यों? क्योंकि उसने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दी। याद रखिए, जो शख्स दीन इस्लाम का, अल्लाह की आयतों का, अल्लाह का कुरान मजीद का, रसूलों का, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाता है, ऐसा शख्स काफिर है, इत्तेफाक राय काफिर है। इमाम मरवजी रहिमहुल्लाह ने, सने वफात 300 में है इनकी, इमाम मरवजी रहिमहुल्लाह ने इमाम इसहाक इब्ने राहवया से इत्तेफाक सारी उम्मत का नकल किया है। इमाम इसहाक इब्ने राहवया इमाम बुखारी के शागिर्दों में से और इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह के साथियों में से, उनसे इत्तेफाक नकल किया है, इजमा नकल किया है कि जो शख्स भी अल्लाह को गालियां दे, दीन इस्लाम को गालियां दे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दे, वो मुसलमान नहीं हो सकता, वो काफिर है, बे इत्तेफाक उम्मत काफिर है। आइए, इस्तेहजा किसे कहते हैं दीन में, इस्तेहजा किसे कहते हैं? एक चीज है हंसी मजाक जो हम आपस में करते हैं, उसके भी कुछ उसूल और जवाबित हैं, उसके कुछ आदाब हैं। ऐसी हंसी ना हो जिसमें तंज ना हो, तंज हो, आप किसी को नीचे दिखाना चाहते हैं, ये तकब्बुर है। ऐसी हंसी ना हो जिससे सामने वाले को हट करे, उसके दिल को तकलीफ हो। ऐसी हंसी ना हो जिसमें आपकी मुस्कुराहट में तंज हो। ऐसी हंसी जो सामने वाले के दिल में गहरा असर छोड़े, सामने वाले के लिए खुशखबरी लेकर आए, ऐसी खुशी जायज है। जी हाँ, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं दीन में मजाक उड़ाने की। आइए, इस्तेहजा किसे कहते हैं? कुरान और हदीस में, उससे पहले अरबिक ग्रामर में हजा का लफ्ज इस्तेमाल होता है हरकत देने को। 5 माने उसके उम्र नकल किए गए हैं, लेकिन जो महल्ले शाहिद है इब्ने फारिस ने नकल किया है कि सुखरिया का माना आता है, यानी तंजिया मजाक, ऐसा मजाक जिससे तकलीफ दी जाए, ठट्टा मारना, मजाक उड़ाने को कहते हैं। शरीयत में, इस्तिलाह में सुखरिया, इस्तेहजा किसे कहते हैं? इजहारु कुल्ल अकीदतिन औ फ़िअलिन औ क़ौलिन क़स्दन मिम्मा यदुल्लु अला अत्तअ्नि फ़िल्लाह औ फ़ी दीनिल्लाह औ फ़ी रुसुलिही अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम औ अल-इस्तिख़फ़ाफ़ बिह औ अल-इस्तिहानतु बिह। कहते हैं कि इस्तेहजा कहा जाता है हर उस अकीदे को जाहिर करना या हर वो कौल या कलाम या गुफ्तगु या हर वो किरदार वो अमल कसदन जानबूझकर जाहिर किया जाए जिससे अल्लाह को गालियां दी जाती हों, अल्लाह पर उंगलियां उठाई जाती हों, या दीन इस्लाम पर उंगलियां उठाई जाती हों, या रसूलों में या खासकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उंगली उठाई जाती हो, उनको नीचा दिखाने के लिए, दीन को नीचा दिखाने के लिए, या उसको उसकी तौहीन के कसद से अगर कुछ कहा जाए या अमल किया जाए या जाहिर किया जाए, तो ये सुखरिया कहलाता है, ये इस्तेहजा कहलाता है। आइए, उमूमन आदमी दीन का या अल्लाह का या रसूलों का मजाक क्यों उड़ाता है? वजह कुछ दाखिली सबब है, कुछ खारिजी है, मुजबल अंदाज में। कुछ सबब, सबसे पहले दिल में कीना हो, दिल में कीना कपट हो, तभी इंसान दूसरे के लिए मजाक उड़ाने का सोचता है। बेशुमार मिसालें हैं कौम हूद के बारे में, हूद अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा, हूद अलैहिस्सलाम की कौम ने हूद अलैहिस्सलाम से कहा, सूरतुल आराफ की आयतें हैं, इन्ना लनराका फी सफाह, तुम्हें पैगंबरी मिली, हम तो बेवकूफ समझते हैं, नऊज़ु बिल्लाह। ये कीना था जो उनके दिलों में था। नंबर दो, हसद। दूसरा सबब, हसद की वजह से इंसान मजाक उड़ाता है, हसद की वजह से। कुरान मजीद सूरह बकरा में अल्लाह ने फरमाया, वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताब लौ यरुद्दूनकुम मिन बादि ईमानिकुम कुफारन हसदन मिन इंदि अनफुसिहिम। अहले किताब में बहुत सारे ऐसे हैं जो चाहते हैं कि आप आपके दीन से मुड़ जाएं। क्यों?
انکار کرتے ہوئے اور حسد کی بنیاد پر. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے اس آیت کی تفسیر میں نقل کیا ہے. ابو یاسر ابن حیی ابن اخطب, ابو یاسر ابن اخطب اور حیی ابن اخطب دونوں بھائی یہ مکہ والوں سے مل کر مشورے کیا کرتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے تکلیف دیا جائے. کیوں, وجہ کیا تھی؟ کہ کفار یعنی کفر کی وجہ سے اور حسد کی وجہ سے دین کا مذاق اڑانا. نمبر تین, اکثر و بیشتر یہ ہوتا ہے تکبر کی وجہ سے انسان مذاق اڑاتا ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف الفاظ میں فرمایا, صحیح مسلم کی روایت ہے, لمبی حدیث ہے, آخری کے لفظ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الکبر بطر الحق وغمط الناس. کبر کیا ہے, تکبر کیا ہے؟ تکبر یہ ہے کہ حق کا انکار کریں, حق بات کا انکار کریں, مانو تو میری شخصیت چلی جائے گی, اگر کسی کی بات مان لو تو میری شخصیت کمزور پڑ جائے گی, نعوذ باللہ. وغمط الناس, لوگوں کو نیچا دکھانا. آپ اکثر دیکھیں گے مذاق اڑانے میں یہی کیا جاتا ہے کہ لوگوں کو نیچا دکھانے کے لیے لوگ جو ہے مذاق اڑاتے ہیں, یہ اصل سبب ہے. دلیل صحیح مسلم کی روایت. اس کے علاوہ ایک اور سبب, اور کئی سبب ہیں, ان میں سے ایک سبب حب المال والشہرہ. آج عموماً جو دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہے یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, وہ دو وجہ, یا تو مال کہ کوئی ان کو پیچھے بیک سپورٹ کر رہا ہے, یا پھر شہرت. انسان دو باتوں سے مشہور ہوتا ہے, یا اچھا کام کرے تو مشہور ہو جائے, یا پھر برا کرے تو مشہور ہو جائے. تو برا کرے لوگ اس کی طرف دیکھیں, نظر ہو, یا تو مال کی شہوت ہے یا پھر شہرت کی شہوت ہے. اس کے علاوہ بھی کئی وجہ ہیں, ایک عقل کی کمزوری یا ایمان کی کمزوری یا پھر جہالت, کئی اسباب ہیں. قرآن و حدیث میں مذاق کی کئی صورتیں ذکر کی گئی. قرآن و حدیث میں مذاق کی چند صورتیں میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. جیسے اللہ نے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 64 میں فرمایا, وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت ايديهم ولعنوا بما قالوا. یہود کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. آپ جانتے ہیں پرانے زمانے میں جب قیدیوں کو بندھا جاتا تو درمیان میں موٹی سی لکڑی دے کر کے پیچھے ایسے باندھ دیا جاتا, اس کو اغلال کہتے ہیں. وقالت اليهود يد الله مغلولة, یہود کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, نعوذ باللہ. غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا, اللہ نے کہا ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں اور ان پر لعنت ہوتی ہے اللہ کی جانب سے, انہوں نے جو بدبختی والی بات کہی, جو بری بات کہی. بل یداہ مبسوطتان ینفق کیف یشاء, اللہ کے دونوں ہاتھ کھلے ہیں, وہ جو چاہے خرچ کرتا ہے. سوچو, آنکھ اللہ نے دی, رزق اللہ نے دیا, سانس اللہ نے دی, آپ کے پیر اللہ نے دیے, ہر نعمت اللہ کی جانب سے ہے, ہر نعمت اللہ کی جانب سے ہے. برسات ہو رہی ہے, آپ چھت کے تلے بیٹھے جمعہ کا خطبہ سن رہے ہیں, یہ اللہ کی نعمت, وہ بھی اللہ کی نعمت, یہ بھی اللہ کی نعمت ہے. بل یداہ مبسوطتان ینفق کیف یشاء. اور اسی طرح سورہ آل عمران کی آیت نمبر دوسری سورت, سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 181 میں اللہ نے فرمایا, لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء. اللہ نے فرمایا, اللہ نے ان لوگوں کی بات سنی, ان لوگوں کی بات سنی جو کہہ رہے تھے کہ اللہ فقیر ہے اور ہم بے نیاز ہیں, ہم مالدار ہیں. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ. اس آیت کے شان نزول میں مفسرین نے ایک واقعہ نقل کیا ہے, صحیح واقعہ ہے, بلکہ اس کی سند کو جید قرار دیا گیا. کہتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودیوں کی مجلس سے گزرے, ان کی درسگاہ تھی, وہاں وہ سب ایک ان کے عالم کے پاس جمعے میں بیٹھے تھے, نحاس نام تھا یا فنحاس نام تھا اس کا, اس کے پاس بیٹھے اس سے علم حاصل کر رہے تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور کہا, اے فنحاس, اتق اللہ واسلم, اللہ سے ڈر اور مسلمان ہو جا, لوگوں کو گمراہ مت کر, اللہ کے لیے مسلمان ہو جا, اور تو سچی یقین کے ساتھ جانتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم برحق ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم برحق ہے, ان کا دین برحق ہے, ان کی رسالت برحق ہے. تو اس نے کہا, اللہ ہمارا محتاج ہے, ہم اللہ کے محتاج نہیں ہیں. اس نے کہا, ہمارے دین کا محتاج اللہ ہے,
ہم اس کے محتاج نہیں ہیں. اللہ المستعان. اللہ نے کہا لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء سنکتب ما قالوا سنکتب ما قالوا. یقیناً جو کہہ رہے ہیں لکھا جائے گا, کل قیامت کے دن حساب ہوگا. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا. ہر بات لکھی جائے گی, ہر بات لکھی جائے گی. شاعر کہتا ہے جراحات السنان لالتئام ولا يلتئم ما جرح اللسان. تلوار چاقو سے دیے ہوئے زخم بھر جاتے ہیں لیکن زبان سے دیا ہوا زخم کبھی بھرتا نہیں ہے, زبان کا دیا ہوا زخم کبھی بھرتا نہیں ہے, یاد رہتا ہے. لہذا اپنی زبان سے کسی کو زخم. تیسری مثال نبیوں کے تعلق سے, موسیٰ علیہ السلام کو تکلیف دی گئی. موسیٰ علیہ السلام کو سورۃ الاحزاب کی آیتوں میں آیت نمبر 69 میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ فبرأہ اللہ مما قالوا وکان عند اللہ وجیہا. موسیٰ علیہ السلام بڑے شرمیلے تھے, بڑے شرمیلے تھے, نہاتے تھے تو چپ کر نہاتے تھے اور ان کے جسم کا کوئی حصہ نظر نہیں آتا تھا. تو بنو اسرائیل نے تہمت لگائی کوئی بیماری ہے, کچھ تو پریشانی ہے جس کی وجہ سے, صحیح بخاری کی روایت ہے, کچھ تو پریشانی ہے جس کی وجہ سے چھپ کر نہاتے ہیں. تو ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ تنہائی میں نہا رہے تھے, اپنے کپڑے ایک پتھر پر رکھے اور پتھر لے کر چلنے لگا. یہ اللہ کی جانب سے پتھر لے کر چلنے لگا اور موسیٰ علیہ السلام بھی اس پتھر کے پیچھے چلنے لگے. ثوبی حجر ثوبی حجر, اے پتھر میرے کپڑے میرے کپڑے. حتیٰ کہ وہ پتھر لوگوں کے قریب تک لے گیا تو لوگوں نے دیکھا کہ آپ کے جسم پر کچھ نہیں ہے, الحمدللہ اللہ نے آپ کو سلامت رکھا ہے. لیکن موسیٰ علیہ السلام نے تیش میں اس پتھر کو دو یا تین یا چار بار مارا جس سے پتھر ریزہ ریزہ ہو گیا, پتھر ریزہ ریزہ ہو گیا. اللہ اکبر. تو یقیناً انبیاء کو تکلیف دی جاتی تھی. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھیے, سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 41 میں اللہ نے فرمایا وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا, جب بھی آپ کو دیکھتے ہیں مذاق بنا لیتے ہیں. کیا کہتے ہیں أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا, کیا یہی ہے جس کو اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے. اللہ المستعان, اللہ المستعان. کعب بن اشرف ایک مرتبہ مکہ چلا آیا, مکہ والوں نے کہا کعب بن اشرف تم مدینے کے سب سے بڑے عالم ہونا, آؤ ہمارے پاس ایک آدمی ہے بتاتے ہیں, وہ کہتا ہے کہ ہم میں سب سے اچھا ہے, سب سے بڑا عالم ہے, یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مذاق اڑانے کے لیے کہہ رہے تھے. اور انہوں نے کہا اگر چاہیں ہم, اگر ہم چاہیں اس کو مار دیں, نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں اور اس کے پیچھے کوئی باقی نہیں رہے گا, یعنی کوئی نر اولاد نہیں ہے, لڑکے نہیں ہیں, تاکہ نسل چلے, نعوذ باللہ. اللہ رب العزت نے سورۃ الکوثر نازل فرمائی انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر, کہا اللہ نے کہ آپ کا دشمن وہی دم بریدہ ہے. المهم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے شمار تکلیفیں دی گئی. یاد رکھیے اللہ رب العزت نے فرمایا وما یاتیہم من رسول الا کانوا به یستہزئون, جب بھی کوئی رسول آیا انہوں نے مذاق اڑایا, لوگوں نے مذاق اڑایا, ہر رسول کا مذاق اڑایا. لیکن رسولوں کا مذاق اڑانے والوں یاد رکھو اللہ نے یہ بھی کہا ہے وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ, یقیناً آپ سے پہلے رسولوں کا مذاق اڑایا گیا اور جو مذاق اڑانے والے تھے ان کو اللہ کا عذاب بھی آیا ہے, اللہ کا عذاب بھی آیا ہے. فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. مذاق اڑانے والوں کی قسمیں اہل علم نے دو قسمیں بتائی ہیں, یہ عموماً ہم انسانوں میں پائی جاتی ہیں لیکن ہم دین کا مذاق اڑانے سے بچیں, اللہ مجھے اور آپ کو محفوظ رکھے. مذاق اڑانے والوں کی دو طرح کی قسمیں ہیں. یہ قسم وہ جو صاف الفاظ میں مذاق اڑاتے ہیں, صاف الفاظ میں, جیسے ابھی ہم نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت بتائی سورہ توبہ کی آیت کی تفسیر میں کہ وہ اس نے کہا ان علماء اور ان قاریوں سے زیادہ جھوٹا میں نے کسی کو نہیں دیکھا اور پیٹ بھرے نہیں دیکھا, بزدل کسی کو نہیں دیکھا, کہا. یہ صاف الفاظ مذاق ہے. یاد رکھیے
शरीयत का मजाक उड़ाना, कुरान मजीद का मजाक उड़ाना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाना, उलमा का मजाक उड़ाना, तालिब इल्म शरई का मजाक उड़ाना, हिजाब का मजाक उड़ाना, दाढ़ी का मजाक उड़ाना, नमाजी का मजाक उड़ाना, दीन के किसी सवाब का मजाक उड़ाना या दीन में किसी मुकर्ररा सजा का मजाक उड़ाना या नमाजों का मजाक उड़ाना, दीन में साबित किसी चीज का बड़ा मजाक उड़ाना, इंसान को दायरे इस्लाम से खारिज कर देता है, बाहर कर देता है। ये एक तो साफ मजाक है। दूसरा मजाक, दूसरी किस्म, ये अक्सर बेशतर हम लोगों से सरजद हो जाती, वो क्या है? इशारतन किनायतन, इशारे में मजाक उड़ाना। इसकी हिफाजत करनी चाहिए। क्यों, कैसे? सबसे पहले बताता हूं, इशारे से मजाक करना क्या है कि इंसान साफ अल्फाज मजाक ना उड़ाए, आंख से इशारा करे या फिर हाथ से इशारा करे, यह किनायतन मजाक, मुबहम मजाक है। याद रखिए, इसकी भी पकड़ है। क्यों? सूरह यासीन आप नहीं पढ़ते? सूरह यासीन आप नहीं पढ़ते? अल्लाह ने कहा اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون। अल्लाह ने कहा कल हम उनके मुंह को मुहर लगा देंगे, उनके हाथ बात करेंगे, उनके पैर बात करेंगे, हर गुनाह के बारे में इंसान की गवाही दी जाएगी, खुद इंसान के आजा गवाही देंगे। याद रखो, बाज मरतबा आप समझ रहे हैं कि जिसका मजाक उड़ाया गया उसने देखा नहीं है, लेकिन रब्बुल आलमीन तो देख रहा, किरामन कातिबीन तो लिख रहे हैं, कल तुम्हें इसका जवाब देना पड़ेगा। अगर तौबा नहीं की, माफी ना मांगी, कबीरा गुनाह करके तुम जा रहे हो, कल अपनी नेकियां बांटोगे क्या? कल अपनी नेकियां उठाकर दोगे? किनायतन मजाक करना भी जायज नहीं है। आइए, मजाक उड़ाने वाले का हुक्म क्या है? मजाक उड़ाने वाले का हुक्म, जैसे कि मैंने आपको बताया, साफ तौर पर कुरान मजीद कहता है ला तअतज़िरू क़द कफ़रतुम बादा ईमानिकुम। अगर दीन का मजाक जानते बूझते उड़ाए या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाए या फिर अल्लाह की आयतों का मजाक उड़ाए तो काफिर है। उलमाए उम्मत ने इस पर इजमा नकल किया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। रही बात इख्तिलाफ, इसमें है कि अगर किसी ने मजाक उड़ा दिया तो क्या उससे तौबा करवाई जाएगी या नहीं। अल्लाह अकबर, बगैर तौबा के इस्लामी हुक्म हो तो कत्ल किया जाएगा, बगैर तौबा के कत्ल किया जाएगा या उससे तौबा करवाई जाएगी, इसमें उलमा का इख्तलाफ है। अल्लाह अकबर, कितने हैं हमें मजाक उड़ाते हैं। मैं अफसोस के साथ कहूं, हमारी बाज बच्चियां जो कॉलेज में या ऐसे घरानों में पलती बढ़ती हैं जहां दीनी अकीदा, दीनी रिवाज, दीनी तरीका नहीं सिखाया जाता, कहती हैं अपनी सहेलियों से, मिसाल के तौर पर, ये बुरका, ये हिजाब मैं अपने मॉम के फोर्स से पहन रही हूं, मैं अपने अब्बू के फोर्स से पहन रही हूं, जिस दिन मुझे फ्रीडम मिलेगा ना मैं इसको निकाल के फेंक दूंगी। नऊज़ु बिल्लाह। याद रखो, ऐसा जुमला कहने वाली, जानते बूझते ऐसा जुमला कहने वाली, अगरचे वो बुरका पहन रही हो लेकिन काफिर है, क्योंकि उसने दीन के सवाबित का इनकार किया, मजाक उड़ाया उसने। उसी तरह मिसवाक का या फिर दीन के सवाब जैसे, उसी तरह से दाढ़ी का कोई मजाक उड़ाए, ऐसी चीजों का जो साबित है दीन में, या फिर मैगजीन में लिखने वाले इस्लाम की किसी सजा का मजाक उड़ाने वाले मैगजीनों पर, ऐसे लोग मुसलमान नहीं हो सकते। और याद रखो, मजाक उड़ाने की सजा अल्लाह दुनिया में भी देगा और आखिरत में भी देगा। ऐसे लोग मामून नहीं है अल्लाह के शर से मामून नहीं है। अल्लाह ढील देता है। जानते हैं मछली पकड़ने वाला गल डालता है, जब मछली पकड़ ले तो खींचता है क्या? नहीं, छोड़ता है ताकि मछली लेकर भागे, जब भागने लगे तब खींचता है। अकलमंदी उसी में। अल्लाह भी ढील देता है, वो उमली लहुम इन्ना कैदी मती, और मैं ढील देता हूं लेकिन मेरी पकड़ बड़ी मजबूत है, कहा अल्लाह ने। अल्लाह अपनी पकड़ से हमें महफूज रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। रही बात कि वो लोग जो मजाक उड़ाने वालों के साथ बैठते हैं, मजाक तो नहीं उड़ा रहे लेकिन मजाक उड़ाने वालों के साथ बैठते हैं, उनका क्या हुक्म है? याद रखिए, अगर उनके साथ बैठे रहें और उनके मुंह पे तमाचा ना मारें और उनकी बातों का जवाब ना दें तो वो भी काफिर हो जाएंगे, वो भी काफिर हैं। कुरान मजीद कहता है सूरह अन्निसा
آیت نمبر 140 میں اللہ نے فرمایا وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ. اللہ نے کہا اللہ نے ایک کتاب میں نازل کر دیا ہے, یہ نازل کر چکا ہے کہ جب تم کسی کو دیکھو کہ اللہ کا مذاق اڑا رہا ہے, دین کا مذاق اڑا رہا ہے, یا قرآن مجید یا رسولوں کا مذاق اڑا رہا ہے, وہاں سے اٹھ جاؤ, اٹھ جاؤ وہاں سے, جواب دو, انکار کرو, اگر نہیں تمہارے بس میں وہاں سے نکل جاؤ جب تک کہ وہ اپنی باتیں نہ بدل دیں. حتی یخوضوا فی حدیث غیری, اگر ایسا نہ کر سکے, اگر ایسا نہ ہوا, دین کا مذاق ہو رہا ہے تم بیٹھے ہو, انکم اذا مثلہم, تب تم بھی کافروں میں سے ہو جاؤ گے, تب تم بھی کافروں میں سے ہو. کتنی محفلیں ہمارے گپے کی, کتنی محفلیں, ارے ہمیں پرکھ ہی نہیں ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, کون دین کا مذاق اڑا رہا ہے, ہمیں پرکھ نہیں ہے, بلکہ ہم اندھے ہیں, عقل کے اندھے, آنکھوں کے اندھے, ہمارے صرف انگوٹھے چلتے ہیں. جو میسج آیا ہزاروں کو فارورڈ کر دیا, کبھی یہ نہیں سوچا کہ اس میں دین کا مذاق ہے, کبھی یہ نہیں سوچا کہ اس میں دین کا مذاق ہے. یاد رکھو کل اس کی پکڑ ہوگی, کل اس کی پکڑ ہوگی, تم نے بھی اس کے ساتھ حصہ لیا ہے. اگر تمہیں لگے کہ غلط ہے شیئر مت کرو, مت کرو. انکم اذا مثلہم ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا, اللہ منافقوں کو کافروں کو جہنم میں ایک ساتھ اکٹھا کرے گا, اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنائے, آمین یا رب العالمین. آخری میں ایک لمحہ فکریہ ہے, لمحہ فکریہ وہ کیا ہے, آپ نے سنا ڈنمارک میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ توہین ہوئی, فرانس میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ توہین ہوئی, بنگلور میں کسی بچے نے توہین کر دی, ہم سب جوش میں آ گئے, ہم جوش میں آ گئے, توہین ہو رہی ہے, توہین ہو رہی ہے. میرے نوجوان مجھے بتا, کیا تو اسلام کی توہین نہیں کر رہا, کیا تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین نہیں کر رہا, کیا تو قرآن مجید کی توہین نہیں کر رہا, تجھے قرآن پڑھنا آتا ہے, تجھے قرآن کے معنی معلوم ہیں, قرآن مجید کتنے دنوں میں ایک بار تو چھوتا ہے, کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت تو نے پڑھی ہے, کہتے ہو غلط ہے غلط ہے, بتا تو غلط کہاں ہے, کیا تیرے کردار میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے, تیرے بال کسی فٹ بالر کی طرح کڑے ہیں, تیرے بال کسی فٹ بالر کی طرح, کسی کرکٹر کی طرح ہیں, تیرا لباس کسی ناچنے والے کی طرح ہے, تیری نمازیں سستر منافق کی طرح ہیں, تیری چال ڈھال مسلمان جیسی نہیں ہے, پھر بھی تو کہتا ہے کہ اسلام کا مذاق ہے, پھر بھی تو کہتا ہے کہ دین کا مذاق ہے. ذرا سوچو, بتاؤ, ذرا بتائیے, کیا آپ نے سیرت پڑھی ہے؟ افسوس کے ساتھ میں کہوں گا, ہم میں سے کتنوں کو اپنی بیوی سے ملنے کی دعا تک یاد نہیں ہے, دعا تک یاد نہیں ہمیں, جانور ہیں ہم, جانوروں کی طرح اپنی بیویوں سے برتاؤ کرتے ہیں, یاد ہے دعائیں آپ کو؟ ہم میں سے کتنوں کو صحیح غسل, واجب غسل کا طریقہ تک نہیں معلوم ہے, ہم کھڑے ہوتے ہیں کہ دین کا مذاق, دین کا مذاق, دین کا مذاق, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق, تم خود مذاق اڑا رہے ہو, تم نے اسلامی تعلیمات کو سیکھنا چھوڑ دیا, تمہارے گھر میں عقیدے کی تعلیم نہیں ہے, تمہارے گھر میں تصویریں لگتی ہیں, تمہارے گھر میں ناریل پتھر لٹکتے ہیں, تمہارے گھروں میں تعویذیں لٹکتی ہیں, تمہاری لڑکیاں بے نقاب گھومتی ہیں, ہر کسی سے چیٹ کرتی ہیں, تم کہتے ہو دوسروں کا, کہتے ہو کہ دوسرے مذاق اڑا رہے ہیں دین کا, دین کا مذاق اڑا رہے ہیں, تم کیا کر رہے ہو میرے پیارے, تم کیا کر رہے ہو, کیا نسل تم تیار کرو گے, کیا نسل تم تیار کرو گے. سبق یہ دینا چاہتا ہوں کہ تہیا کر لو آج سے کہ میں اسلام کی گستاخی نہیں کروں گا, قرآن مجید کی گستاخی نہیں کروں گا, یہ محراب میں نہیں رہیں گے, یہ میرے سینے میں رہیں گے, میرے عمل میں رہے گا قرآن, میرے کردار میں رہے گا قرآن, میں سیرت پڑھوں گا. اگر تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں پڑھی, ان کی سنت کو نہیں اپنایا, تم سے زیادہ مذاق اڑانے والا اور کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے تم سے زیادہ مذاق اڑانے والا. پڑھو سیرت رسول اللہ کو صلی اللہ علیہ وسلم, سیرت صحابہ کو پڑھو, اپنے بچوں کو
ट्विंकल ट्विंकल की जगह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ाओ, बताओ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत क्या है। ये हमारे आबा व अजदाद हैं, ये हमारा फख्र है, ये हमारा शर्फ है, इसे पढ़ाओ, इसे पढ़ाओ, इन्हें मुसलमान बनाओ, वरना तुम्हारी कब्र पर आकर हाथ उठाकर दुआ करने वाला भी कोई नहीं रहेगा, कोई नहीं रहेगा। भेज दिया इंजीनियर बना करके, भेज दिया आपने डॉक्टर बना के यूरोप में, क्या वो आपके लिए दुआ करेगा? मुसलमान बनाइए, सही मुसलमान बनिए, सही मुसलमान बनाइए, अपने बच्चों की सही तरबियत कीजिए, दीनी तालीम सीखिए, सिखाइए। और याद रखिए, ज़बान अल्लाह की नेमत है, जिस अल्लाह ने आज बोलने की ताकत दी है, कल अल्लाह उसी ज़बान को बंद कर देगा, उसी ज़बान को बंद करेगा। अपनी ज़बान से किसी को तकलीफ ना दीजिए, ऐसी बात ना कहिए जिससे कुफर हो, ऐसी बात ना कहिए जिससे किसी और को तकलीफ हो। अल्लाह मुझे और आपको हर किस्म के शर से महफूज रखे, हमारी ज़बानों की हिफाजत की तौफीक नसीब फरमाए, हमारे हाथों और पैरों की हिफाजत की नसीब तौफीक नसीब फरमाए, हमारे आँखों की हिफाजत की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह अपने हिर्ज़ व अमान में हमें रखे, हर शर से महफूज रखे, हर किस्म की बुरी बीमारी से महफूज रखे, हमारे अहल वियाल को, वालिदैन को, बच्चों को महफूज रखे। अल्लाह हमारे बच्चों को दीनदार बनाए, हमारी बच्चियों को दीनदार बनाए, हमारे माँ बाप को सेहत आफियत से नवाजे। अल्लाह हमें जो कर्जदार है उनके कर्जों को दूर फरमा। अल्लाह जो कर्जदार हैं, अल्लाह तू गनी है, तू गनी है, तू गनी है, तू ही बेनियाज है, अल्लाह इनके कर्जों को अदा फरमा, इनके लिए आसानी अता फरमा। ऐ अल्लाह जो हम में बीमार हैं उनकी बीमारी को सेहत में बदल दे, ऐ अल्लाह उन्हें इस आजमाइश से निकाल दे। आमीन। अकूलु कौली हादा वास्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फास्तगफिरूहु इन्नहू हुवल गफूर रहीम।